दोस्तों मैं हूं डॉक्टर मदीहा सैयद। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मदीहा टॉक्स। सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि मेरी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। इसके अलावा आप मुझे अपने कमेंट से भी आगाह कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। आज की मेरी वीडियो पार्ट 2 है स्कोप्स मंकी ट्रायल, क्रिएशनिज्म वर्सेस थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन। ये तहरीक 1925 में विलियम जेनिंग्स ब्रायन और क्लैरेंस डारो के दरमियान होने वाले मशहूर कानूनी मुकदमे मंकी ट्रायल्स पर मुश्तमिल थी। इसको बहुत अरसे तक सदी का मुकदमा भी कहा जाता रहा, यहाँ तक कि ओजे सिम्पसन के मुकदमे ने इसको पीछे छोड़ दिया। ये अमेरिका की तारीख में एक बहुत मशहूर कानूनी जंग थी जिसको उस वक्त रेडियो पर बराह रास्त नशर किया गया। इसके अलावा उस वक्त के मशहूर मज़ाह नगार H.L. मेनकिन ने इसकी कवरेज की और जनूबी अमेरिका की रिग्रेसिव मजहबी सोच और नस्ल परस्ती का खूब मजाक उड़ाया। उस वक्त टेनेसी के शहर डेटन के मुकामी रहनुमाओं ने इस मुकदमे को एक टेस्ट केस के तौर पर भी पेश किया। 1925 में टेनेसी में थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को पढ़ाने पर पाबंदी थी। जॉन टी स्कोप्स, जो कि एक जिम इंस्ट्रक्टर थे, उन्होंने आजमाइशी तौर पर एक दिन के लिए हंटर्स बायोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए स्टूडेंट्स को थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन पढ़ाई। यही मुकदमा बाद में अदालत में लेकर जाया गया। विलियम जेनिंग्स ब्रायन को इतराज था कि जब थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन पर पाबंदी है तो इसको क्लासरूम में क्यों पढ़ाया गया, जबकि क्लैरेंस डारो ने इस मुकदमे को डिफेंड किया कि थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को पढ़ाया जाना चाहिए क्योंकि ये एक साइंटिफिक फैक्ट है। इस मुकदमे के आगाज में ही क्लैरेंस डारो की हिकमत अमली मुश्किलात का शिकार हो गई जब जज जॉन टी रॉल्सन ने उनको एवोल्यूशनरी बायोलॉजी के माहिरीन की राय मुकदमे में देने से इनकार कर दिया। जज का कहना था कि सवाल सिर्फ ये है कि जॉन टी स्कोप्स ने एवोल्यूशनरी बायोलॉजी क्लासरूम में पढ़ाकर एवोल्यूशनरी बायोलॉजी के अगेंस्ट कानून को तोड़ा है या नहीं। लेकिन क्लैरेंस डारो ने भी कमाल की चाल चलते हुए विलियम जेनिंग्स ब्रायन से ऐसे सवालात करने शुरू किए कि वो खुद मुश्किलात का शिकार हो गए। जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि विलियम जेनिंग्स ब्रायन बाइबल लिटरलिस्ट नहीं थे, यानी कि बाइबल के लफ्ज पर लफ्ज मफहूम को नहीं मानते थे। जैसे कि ये कहा जाता है जेनेसिस में कि खुदा ने जमीन 6 दिनों में बनाई और 7वें दिन आराम किया। जब क्लैरेंस डारो ने विलियम जेनिंग्स ब्रायन से ये सवाल किया कि क्या वाकई खुदा ने जमीन को 6 दिनों में बनाया और 7वें दिन आराम किया, तो विलियम जेनिंग्स ब्रायन कहने लगे कि नहीं, 6 दिन से मुराद लॉन्ग जियोलॉजिकल टाइम पीरियड है, यानी कि तवील अर्जियाती दौर है। इसके अलावा क्लैरेंस डारो ने उनसे ये भी सवाल किया कि बाइबल के मुताबिक जब जमीन पर सिर्फ 4 लोग थे, यानी कि आदम, हवा, हाबील और काबील, जिनको बाइबल में एडम, ईव, केन एंड एबल बोला जाता है, तो फिर हाबील और काबील या केन और एबल की बीवियां कहां से आईं? विलियम जेनिंग्स ब्रायन इस सिलसिले में काफी मुश्किलात का शिकार हो गए और उनके पैरोकार उनसे शदीद नाराज हो गए, जो कि बाइबल लिटरलिस्ट थे, यानी कि बाइबल के लफ्ज ब लफ्ज मफहूम के कायल थे। बहरहाल इस मुकदमे का खात्मा तो कुछ इस तरह से हुआ कि जज ने जॉन टी स्कोप्स को थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन क्लासरूम में पढ़ाने पर जुर्माना आयद किया। उनको ये जुर्माना तो नहीं भरना पड़ा क्योंकि कुछ टेक्निकल वजूहात की वजह से ये जुर्माना कैंसिल हो गया और बाद में जॉन टी स्कोप्स माहिर अर्जियात यानी कि मशहूर ऑयल जियोलॉजिस्ट बने। लेकिन इस मुकदमे की वजह से अमेरिका में साइंस के मुखालिफ और एवोल्यूशनरी बायोलॉजी के मुखालिफ कवानीन का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ने लगा और इसकी वजह से अमेरिका को एक कदामत पसंद और रिग्रेसिव मुल्क के तौर पर मीडिया में पेश किया जाने लगा, जहां पर थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को भी क्लासरूम में पढ़ाने पर पाबंदी थी। ये मुकदमा तूल पकड़ता गया, यहाँ तक कि 1968 में सूजन एपर्सन नामी एक बायोलॉजी टीचर ने इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और तमाम मंकी लॉज यानी कि थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को पढ़ाने के अगेंस्ट लॉज को खत्म कर दिया गया। जैसे कि आप जानते हैं कि 1919 में इन्फ्लुएंजा पेंडेमिक के बाद और वर्ल्ड वॉर 1 के बाद पूरी दुनिया शदीद डिप्रेशन का शिकार थी, जिसको द ग्रेट डिप्रेशन भी बोला जाता है। इस दौर में न सिर्फ कदामत पसंद रिग्रेसिव सोच के हामिल अफराद थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के खिलाफ थे, बल्कि वो क्लासरूम्स में
سیکس ایجوکیشن کے بھی بہت زیادہ خلاف تھے۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ 1957 میں رشیا نے سپوٹنک راکٹ لانچ کر کے امریکہ کو چونکا دیا۔ اس کے بعد مذہب اور سائنس کے خلاف ڈیبیٹ بہت زور و شور سے امریکہ میں شروع ہوئی۔ امریکہ کی حکومت نے بہت زیادہ فنڈنگ کی سائنس اور ریسرچ میں، اور خاص طور پر تھیوری آف ایولیوشن کو پڑھانے کے خلاف تمام لاز کو ابالش کر دیا گیا۔ جیسے ہی امریکہ میں ارتقاء کے قوانین کو اہمیت دی جانے لگی، ویسے ہی کریشنزم کے حامیوں نے اس کے خلاف آوازیں تیز کر دیں۔ 1961 میں جان سی وٹکم اور ہنری مورس نے دی جینیسس فلڈ کے نام سے ایک کتاب شائع کی۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، دی جینیسس فلڈ یعنی کہ طوفان نوح، جس کے مطابق اس دنیا میں موجود تمام پودے، جاندار، کیڑے مکوڑے، پرندے، چرند، تمام جاندار اس ایک کشتی میں موجود تھے، اور آج تک جتنے بھی جاندار اس دھرتی پر موجود ہیں ان سب کے آباء و اجداد اسی نوح کی کشتی میں شامل تھے۔ 1963 میں انہوں نے انسٹیٹیوٹ فار کریشن سائنس کے نام سے ایک ادارہ بھی بنایا۔ کریشنزم کے حامی ریگریسو سوچ کے افراد نے عوامی سطح پر اپنی تحریک کو آگے بڑھایا اور بار بار عدالتوں میں اپنے مقدمات کو لے کر گئے کہ کریشنزم کو کلاس رومز میں پڑھایا جائے، لیکن ان کی راہ میں رکاوٹ سب سے زیادہ امریکہ کے قوانین تھے۔ 1968 میں تھیوری آف ایولیوشن کے خلاف تمام قوانین کو منسوخ کر دیا گیا، اور اس کے بعد کریشنزم کو کلاس روم میں پڑھانے پر پابندی لگا دی گئی۔ ہنری مورس اور اس کے حامیوں نے اس کے بعد یہ زور دینا شروع کیا کہ کم سے کم کریشنزم کو کلاس رومز میں تھیوری آف ایولیوشن کے برابر کی جگہ دی جائے، لیکن ان تمام مقدمات میں شکست ہوئی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ حربہ اپنایا کہ وہ مختلف اسکول ڈسٹرکٹس پر مختلف طریقوں سے دباؤ ڈالتے۔ انہوں نے دی جینیسس فلڈ کے نام سے جو کتابیں شائع کی، انہوں نے 2 مختلف قسم کے ایڈیشنز بنائے۔ ایک ایڈیشن جس کو وہ کلاس رومز میں پڑھانے پر زور دیتے تھے، اس میں انہوں نے خدا کے حوالے نہیں دیے، لیکن دوسرے ایڈیشن میں جو وہ چرچز اور مختلف دوسرے اداروں میں پڑھاتے تھے، اس میں انہوں نے خدا کے حوالے دیے۔ کیونکہ کریشنزم کو سائنسی طریقے سے ثابت نہیں کیا جا سکتا تھا، اس لیے ان کو وہاں پر بھی شکست ہوئی۔ جب ICR دی انسٹیٹیوٹ فار کریشن سائنس کے بانیوں کی وفات ہوئی تو اس کے بعد آنے والے لوگوں نے اس میں کوئی خاص دلچسپی نہیں دکھائی۔ یہ تو تھی کہانی امریکہ میں تھیوری آف ایولیوشن کے خلاف جو جنگ ہوئی پچھلی صدی میں، اس کے متعلق۔ اب آپ دیکھیں گے کہ یہ باتیں آج سے تقریباً 100 سال پہلے کے امریکہ کی ہیں۔ اگر آج بھی امریکہ میں تھیوری آف ایولیوشن کو کلاس رومز میں نہ پڑھایا جاتا اور مذہب کو سائنس پر فوقیت دی جاتی تو شاید امریکہ بھی آج ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہی ہوتا۔ لیکن پچھلے 100 سال میں جب امریکہ نے سائنس پر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی اور ریسرچ کو خاص اہمیت دی اور مذہب کو کلاس رومز سے نکال دیا تو امریکہ دنیا کی سپر پاور بن گیا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم بھی اپنے نصاب پر غور کریں اور دیکھیں کہ ہم سائنس کو کتنی اہمیت دیتے ہیں، اور مذہب کو جس کو سائنسی طریقے سے ثابت نہیں کیا جا سکتا اس کو کلاس رومز میں پڑھانے پر کیوں اتنا زور ڈالتے ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میرا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ آپ مجھے ذاتی طور پہ اپنی رائے سے آگاہ بھی کر سکتے ہیں madhiyatalks@gmail.com پر، اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر ضرور کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔